सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कि जिसको गली के छोकरे भी नहीं पहचानते, जब वो शोहरत हासिल करना चाहता है तो वो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भौंकने लगता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी करने लगता है, हुजूर को गालियां देने लगता है। पूरी दुनिया का ये हाल है, किसी एक मुल्क का नहीं, किसी रियासत का नहीं, किसी खित्ते का नहीं। और मुसलमानों के जज्बात, कल्बी जज्बात मुस्तफ़ा जाने रहमत से ऐसे जुड़े हुए हैं कि एक हद तक हम अपने बाप के लिए तो बुरा सुन सकते हैं, लेकिन हम अपने नबी के लिए बुरा नहीं सुन सकते। एक कैफियत ये है। तो जहां हुजूर अलैहिस्सलाम को गालियां दी जाती है, मशरिक से लेके मगरिब तक, शमाल से लेके जुनूब तक, पूरी दुनिया का मुसलमान बेचैन हो जाता है, बेकरार हो जाता है। लेकिन आज मैं आपके सामने जब अल्लाह के रसूल की गुस्ताखियां की जाए, जब हुजूर अलैहिस्सलाम को गालियां दी जाए, तो उस वक्त हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है, उस जिम्मेदारी पर कुछ गुफ्तगू करने की सआदत हासिल करूंगा। अहले मिंबर से भी मेरी गुजारिश है कि वो भी तवज्जो फरमाए, दुआएं दे, और आप सब तो संजीदगी से सुन ही रहे हैं, आपकी भी तवज्जो चाहता हूं। एक मर्तबा 14वीं सदी के मुजद्दिद इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी गई, हुजूर अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की गई, तो क्या करना चाहिए। ये बहुत खास बात मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। उस कुश्ता इश्क रसूल से पूछा जा रहा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को गाली दी गई, गुस्ताखी की गई, हमें क्या करना चाहिए, पब्लिक को क्या करना चाहिए, अवाम को क्या करना चाहिए। तो उस आशिक रसूल ने जवाब दिया, फरमाया मुसलमान सहीउल अकीदा उनकी तरफ इल्तिफात ही क्यों करें, यानी मुसलमान उनकी तरफ तवज्जो ही क्यों देते हैं। पहली बात तो यह है, जैसे किसी पागल की तरफ इंसान तवज्जो नहीं देता, मुसलमानों को चाहिए कि उन गालियां देने वालों की तरफ तवज्जो करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों ऐसा करें, इसलिए कि ऐसों का इलाज यही है, उनका इलाज यह है कि जब उनके सामने हो तो खामोश रहो, उनके सामने हो तो खामोशी बेहतर है, और अगर वो सामने न हो तो उनकी फरामोशी बेहतर है। जुमले के अदीबाना रंग पर आपकी तवज्जो चाहता हूं। फरमाया उनकी तरफ तुम्हें तवज्जो देने की जरूरत नहीं है, उनकी तरफ आप तवज्जो ना दें। अगर गालियों की क्लिप आ जाए, उसको फॉरवर्ड करने की कोई जरूरत नहीं है, उसको आगे बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं है, वही डिलीट कीजिए, वही उसको खत्म कीजिए, ये अपनी मौत आप मरेंगे। फरमाया उनकी तरफ तवज्जो करने की जरूरत नहीं है। इलाज उन लोगों का ये है, अगर वो सामने हो तो खामोशी है, और अगर वो पीठ पीछे हो तो फरामोशी है, उनको भूल जाओ। अब उसके बाद फिर क्या, उनका इलाज करने का अब क्या करें। फरमाते हैं उठते बैठते हर वक्त हर हाल में अपने महबूबे बेमिसाल का जिक्र पाक इतना ज्यादा गर्म जोशी से करो कि मुखालिफ खुद ही आग में, हसद की आग में जल करके खत्म हो जाए। इलाज कितना बेहतर है कि अपने नबी का जिक्र इतनी कसरत से करो, इतनी कसरत से करो, इतनी गर्म जोशी से करो कि बच्चा बच्चा जिक्र मुस्तफा से अपनी जबान को तर कर ले। उठे तो जिक्र मुस्तफा, बैठे तो जिक्र मुस्तफा, लेटे तो जिक्र मुस्तफा। जिक्र मुस्तफा इतना कसरत से हो कि अगर तुम्हारे घर में खतना की महफिल भी हो तो नाच गाना नहीं होना
چاہیے بلکہ ذکر مصطفیٰ کی محفل ہونا چاہیے. اگر تمہارے گھر میں شادیاں ہو تو بھی ذکر مصطفیٰ کی محفل ہونی چاہیے. اگر تمہارے گھر سے جنازے اٹھ رہے ہو, زیارت کی محفل ہو, تیجے کی محفل ہو, 10ویں 20ویں کی محفل ہو, تو بھی ذکر مصطفیٰ ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے اگر غم میں ذکر مصطفیٰ کرو گے تو غم ختم ہو جائے گا, اور خوشیوں میں ذکر مصطفیٰ کرو گے تو انشاءاللہ تمہاری خوشیاں دوبالا ہو جائے گی. وہ پتا چلا گرم جوشی کے ساتھ, پورے یقین کے ساتھ اپنے نبی کا ذکر کرو, کثرت سے ذکر کرو, بیٹھتے اٹھتے مدد کے واسطے یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے. شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے چرچا انہی کا صبح و شام, جانے کافر پر قیامت کیجئے. آئیے اب ہم بھی گرم و جوشی کے ساتھ, مردوں کی طرح نہیں سننا, گرم جوشی کے ساتھ اب اپنے محبوب کا ذکر کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. گرم جوش. جواب تو دشمنان رسول کا یہی ہے نا, کیونکہ جب ایک بدبخت نے اللہ کے رسول کو گالی دی, جب ایک بدبخت نے, یعنی یہ گالیوں کا سلسلہ آج کا نہیں ہے, پرانا ہے, حضور علیہ السلام کے ظاہری دور سے ہے. جب ایک بدبخت نے, توجہ فرمائیں, اگر توجہ ہے حیدرآباد کے عاشقوں کی تو میں عرض کروں, کیا ایک بدبخت نے اللہ کے رسول کو گالی دی تو آقا نے صحابہ سے فرمایا تم میں کون ہے, تم میں کون ہے جو میری طرف سے اس بدبخت کو جواب دے, تم میں کون ہے جو میری طرف سے اس بدبخت کو, کیونکہ اس بدبخت نے جو گالی دی تھی وہ اشعار کی شکل میں دی تھی. تو آقا نے فرمایا کون ہے اس کا جواب دے. ایک صاحب کھڑے ہوئے اور وہ بڑے نرم مزاج تھے, تو انہوں نے بہت ٹھنڈے ٹھنڈے انداز میں جواب دینا شروع کیا, اس لیے کہ گالی تو گرم جوشی سے دی گئی تھی اور جواب ٹھنڈا ٹھنڈا دیا جا رہا تھا. حضور نے فرمایا تم بیٹھ جاؤ, آقا نے فرمایا تم بیٹھ جاؤ, اور پھر فرمایا کون ہے جو گالی کا انداز ہے اس کے مطابق جواب دے گا. تو پھر حضرت سیدنا حسان بن ثابت کھڑے ہوئے اور اتنا کرارا جواب دیا, اتنا سخت جواب دیا کہ حضور نے خوش ہو کے کہا اللہم اجد الحسان بروح القدس, جب تک حسان میری طرف سے جواب دیتا رہے گا اللہ تو جبریل کے ذریعے سے اس کی مدد فرماتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. گرم جوشی بھی کوئی چیز ہے. ہاں جب ماں کو گالی دی جاتی ہے تو آدمی گرم ہو جاتا ہے, جب رسول اللہ کو گالیاں دی جائے تو پھر حضور علیہ السلام کا ذکر گرم جوشی سے. اور پھر کیوں نہ کریں, ہمارے آقا تو ہیں ہی ایسے, ہمارے سرکار تو واللہ ان جیسا کوئی ہو تو لا کے بتاؤ نا. لوگ ان کو گالیاں دیتے, مجھے حیرت ہے, اور میں تو لوگوں کو کہتا ہوں, پورے ہندوستان میں پوری دنیا میں لوگوں کو کہتا ہوں, بھائیو کوئی ضروری نہیں ہے کہ دوسرے مذہب کا ہر آدمی رسول اللہ کو گالی دے. نہیں, ہر غیر مسلم حضور کو گالی نہیں دیتا اور دے بھی نہیں سکتا. غیر مسلم گالی دیتے یہ ضروری نہیں ہے, بلکہ ہمارے نبی کو گالی صرف وہی دیتا ہے جس کا باپ ایک نہیں ہوتا اور اس کی ماں نیک نہیں ہوتی. حضور کو جو گالی دیتا ہے وہ حضور کا کیا بگاڑتا ہے؟ چاند پہ تھوکنے سے چاند کا کوئی بگڑتا ہے؟ رسول اللہ کو گالی دینے سے حضور کا کچھ بگڑتا ہے؟ لیکن وہ بتاتا ہے کہ میں ہوں کس کا, میں ہوں کس کا. جب گالی دی ایک شخص نے, اس کا نام تھا ولید ابن مغیرہ. یہ میں کوئی جذبات کی بات نہیں کر رہا ہوں, ولید ابن مغیرہ, اس نے گالی دی تو اللہ نے اس کے 10 عیب گنائے قرآن میں, سورہ نون والقلم کے اندر 9 گنائے. تو وہ سب جانتا تھا کہ یہ سارے عیب میرے اندر موجود ہے, کیونکہ انسان اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے, اپنے آپ سے بہتر کون جانتا ہے. تو پھر اس کے بعد 10واں عیب جو گنایا تو قرآن نے کہا اُتُلِّمْ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ, محبوب جس نے تجھے گالی دی ہے پیارے, وہ تو اپنے باپ کا بیٹا ہی نہیں ہے, وہ تو اپنے باپ کا.
जो नबी को गाली दे समझ जाओ कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है, गड़बड़ जरूर। ये कुरान कह रहा है उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीन, प्यारे जिसने तुझे गाली दी तो वो तो बाप का है ही नहीं। तो वो अब दौड़ते दौड़ते गया और अपनी मां के सीने पे लात मार के उसे जमीन पे गिरा दिया। ये शराफत है गाली देने वालों के पास कि वो मां के भी नहीं होते, लोग इनके साथ क्या खड़े होते हैं, और मां के सीने पे बैठ गया। मैं फिर कह रहा हूं, मैं किसी एक मुल्क की बात नहीं है, पूरी दुनिया में जहां कोई हादसा हो, कोई एक मुल्क की बात, जनरल बात हो रही है, क्या उस सीने में बैठ गया। मैं तो 1450 साल पुरानी बात कर रहा हूं। सीने पे बैठ गया, बोला बता, 9 ऐप तो जानता हूं, ये 10वां जो बताया मुझे नहीं पता कि बता मैं कौन हूं। तो उसकी मां ने कहा अगर हलाली होता तो मां के सीने पे क्यों बैठता? तेरा बाप नाम मर्द था जिसका नाम मुगीरा था, वलीद इब्ने मुगीरा। तो मैं यहां अपने जौक के मुताबिक कहता हूं कि वो मुगीरा का नहीं था, वो वगैरह का था। अल्लामा हसन साहब, वो और वगैरह कहते ही उसको है जिसमें तादाद की कैद नहीं होती। इसलिए कि आप पूछते ना चाय लेंगे, पानी लेंगे या वगैरह है, तो चाय एक पानी एक दो ही हो गया ना, ये वगैरह में हद नहीं होती। तो वो मुगीरा का नहीं था, वगैरह का था। तो वगैरह में तो कोई हद ही नहीं होती। तो फिर इनसे पूछो गाली देने वालों, जिस मुल्क का भी गाली दे रहा है, पूछो ना कितने वगैरह थे। तब तू आमिना के लाल पर भौंक रहा है। खुदा की कसम, अगर मां शरीफ होती तो तू काफिर होकर भी कभी आमिना के लाल को गाली नहीं दे सकता था। इसलिए कि माओ के दूध की शराफत उनकी बेअदबी से इंसान को रोक देती। कोई गुस्ताखी करे, ये मैंने बात रख दी। लेकिन अब हमारे बुजुर्गों ने जो हमें नसीहत की है कि गर्म जोशी से हुजूर अलैहिस्सलाम का जिक्र कसरत से करो, तो थोड़ी देर आइए हम भी जिक्र करते हैं। और उनका जिक्र ही करने के लिए तो दुनिया में आए हैं। दहन में ज़बान तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। जिना में चमन, चमन में समन, समन में फबन, फबन में दुल्हन, सजाए मेहन पे ऐसे में नन, ये अमनो अमा तुम्हारे लिए। और या रसूल अल्लाह, आपकी शान क्या है? इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुर को फेर लिया, गए हुए दिन को असर किया। ये ताबो तमा तुम्हारे लिए, ये मरहमतें, ये कच्ची मतें, ना चोरी लतें, ना अपनी गतें, कसूर करे और उनसे भरे कसूरे जिना तुम्हारे लिए। गर्म जोशी से हुजूर का जिक्र करो।